और प्लीज़ मुझे टच नहीं कीजिएगा। शाज़िम अपनी माँ की इज़्ज़त कोचिया से एक अनजानी लड़की से निकाह कर बैठा था, लेकिन निकाह की रात घूंघट उठाया तो सामने अपने स्टूडेंट को आंखें बंद किए इल्तिजा करते पाया। सर आप। खामोशी पर जब लाइबा ने आंखें खोली तो सामने अपने प्रोफेसर को देख हैरान रह गई। मतलब उसका निकाह प्रोफेसर से? मुझे इस रिश्ते में कोई दिलचस्पी नहीं है, इसलिए अपने कपड़े चेंज करो और सो जाओ। और हाँ, यूनी में किसी को भी इस निकाह का नहीं बताना। शाज़िम इसके तराशीदा हुस्न से नज़रें चुराता बोला था। अभी वो बहुत छोटी थी तो फिर आप भी कल टेस्ट नहीं लेना, सूसू करती बोली तो शेज़ाम ज़ेरे लब मुस्कुराया। टेस्ट अच्छा ना हुआ तो क्लास से बाहर कर दूंगा। इसके सर जुमले पर लाइबा की आंखें नम। समीर भाई, मेरा रास्ता छोड़ें। इसकी कपकपाती आवाज़ सुनते इसके चेहरे पर कमीनी सी मुस्कुराहट उभरी थी। हाय जाने मन, रास्ता? मैं तुम्हें इतने वक्त से ढूंढ ढूंढ कर पागल हो गया हूँ, और अब जब तुम मिली हो तो कहती हो रास्ता छोड़ दूँ। कहाँ छुप गई थी इतने दिनों से? मैंने पूछा कहाँ थी। इसके पागलों की तरह धारते गाड़ी पर हाथ मारने पर लाइबा डरते बुरी तरह उछली थी। आंखों से आंसू मोतियों की लड़ी की तरह फिसलते गालों पर आ रहे थे। इसे इस शख्स की इसी आदत से बेहद डर लगता था। लोगों को दूर दूर से अपनी जानिब देखते पाते वो यहाँ से भाग जाना चाहती थी। जब वो इसकी कलाई चकरता इससे कॉर्ड से लगाता इसके बेहद नज़दीक आया था। मिस लाइबा रैंक फर्स्ट इन क्लास। इसकी भारी आवाज़ यूरियम पर सुनते सब ने हाथ उठाते तालियां बजाई थी, जिस पर वो मुस्कुराती अपनी जगह से उठती अपनी मार्कशीट लेने इसकी जानिब बढ़ी थी। इसके अपने करीब आने पर वो कुछ लम्हे इसके मुस्कुराते चेहरे को देखते इसे कागज़ पकड़ाता पीछे हुआ था। कीप इट अप, ऐसे मार्क्स पर आप ज़रूर स्कॉलरशिप हासिल कर सकती हैं। अपने प्रोफेसर की हौसला अफजाई पर वो आंखों में चमक लिए सर हिलाती अपने दोस्तों की जानिब बढ़ी, जो इससे ट्रीट लेने की ज़िद कर रही थी। अभी कि वो लड़कियां कैफेटेरिया से निकलते अपने अपने घरों की तरफ निकलती, जब रास्ते में समीर को अपना इंतज़ार करते पाते लाइबा के ओसान खता हुए थे। वो घबराते उल्टे पार भागी थी ताकि समीर इसे देख ना ले। जब यूनी के दरवाजे में दाखिल होते किसी से ज़ोर से टकराई, और इससे पहले कि वो ज़मीन बोस होती इसके प्रोफेसर ने कमर में हाथ डालते इसे अपनी बाहों में संभाला। इसकी गैर मामूली हालत और घबराहट देखते वो एहतियात से इसे सीधा खड़ा करते फ़िक्रमंदी से देखने लगे थे। क्या हुआ? सब खैरियत? ऐसे क्यों भाग रही हो? इनकी नरम फ़िक्रमंद आवाज़ पर लाइबा ने पलकें झपकाते अपनी आंखें साफ की थी। सॉरी सर, कुछ नहीं। वो मैं शायद अपना मोबाइल क्लास में भूल गई। लाइबा ने 2-3 मरतबा नज़र रोड पर डाली थी कि आया समीर इसके पीछे तो नहीं आ रहा, लेकिन फ़ोन तो आपके हाथ में मौजूद है। कोई आपको परेशान कर रहा है क्या? प्रोफेसर की नज़र इसके लरसते हाथों पर थी और इनके अपने सही अंदाजे पर लाइबा ने आंखें फाड़ते इन्हें देखा। नहीं सर, वो कुछ नहीं। आई एम सॉरी। लाइबा ने सर झुकाकर कहते पलटना चाहा, जब प्रोफेसर ने इसकी कलाई थामते इसे दोबारा अपनी जानिब खींचा था। आर यू इनसिक्योर मिस लाइबा? दिख नहीं रहा, बाइक जा रही थी, आपको लग जाती अभी। इनके डांटने पर वो होश में आती तेज़ रफ्तार बाइक की जानिब देखने लगी। वाकई अगर वो इसे नहीं बचाते तो इसका एक्सीडेंट हो जाता। इनके इतने नज़दीक खड़े रहने पर वो थूक निकलते दूर हुई थी। जब प्रोफेसर ने सांस खारिज करते इसका हाथ पकड़ते इसे थोड़ी दूर रखी बेंच पर बिठाया था, वो दुकान से पानी की बोतल लेते इसका कैप खोलकर इसके बराबर में बैठते पानी इसकी जानिब बढ़ा गए। थैंक यू सर। लाइबा ने 1-2 घूंट भरते खुद को काम डाउन करना चाहा था। प्रोफेसर की नज़रें इसकी हर हरकत पर थी। वो इसकी कैफियत से अंदाज़ा लगा चुके थे कि वाकई वो किसी से खौफजदा होकर भाग रही है। देखें, मैं पर्सनल नहीं जाऊंगा मिस लाइबा, लेकिन अगर वाकई कोई परेशानी है, आपको अपनी जान और इज़्ज़त का खौफ है, तो आपको अपनी फैमिली और अथॉर्नेटर को इन्वॉल्व करना चाहिए, या पुलिस से मदद भी ले सकती हैं। याद रहे, आजकल माशरा बिल्कुल अच्छा नहीं है। हमें किसी भी साइन को इग्नोर नहीं करना चाहिए कि बाद में हमारी जान पर बात बन आए और हम बेबस हो जाएं।
ان کی نرم آواز میں صلاح دینے پر لائبہ نے نظریں جھکائے سر ہلایا تھا۔ میں آپ کو گھر تک لفٹ نہیں دے سکتا، مگر آ کر آپ کہیں تو آپ اپنی ذمہ داری پر آپ کو بھی بحفاظت گھر بھیج سکتا ہوں۔ پروفیسر کی اتنی مدد کرنے پر لائبہ نے تشکر بھری نظروں سے اسے دیکھتے سر ہلایا تھا۔ تھوڑی ہی دیر میں ایک کار یونی کے گیٹ پر آ کر رکی تھی، جس میں ایک بزرگ آدمی ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھے ہوئے تھے۔ یہ ہمارے جاننے والے اور کافی بھروسے مند پڑوسی ہیں، آپ ان کے ساتھ اپنے گھر جا سکتی ہیں، کوئی پریشانی کی بات نہیں ہوگی۔ پروفیسر نے نرم نگاہوں سے لائبہ کا چہرہ دیکھتے کہا تھا، جس پر وہ ہلکا سا مسکراتے سر ہلاتے اندر بیٹھ گئی۔ تھینک یو سو مچ سر۔ اس کے جانے پر پروفیسر نے گہری سانس خارج کرتے اپنی گاڑی کی جانب قدم بڑھائے تھے۔ ارے اتنا سارا سامان خرید لیا ہے، دھنیا بھی مفت میں نہیں دو گے؟ چلو جلدی سے ایک گدی دھنیا اور پودینے ڈال دو۔ عروسہ بیگم نے سبزی والے کو کہتے تھیلیاں اٹھاتے اپنے گھر کی جانب قدم لیے۔ وہ احتیاط سے روڈ کراس کرتی درمیانی چال چل رہی تھی، جب گاڑی والے نے جان بوجھ کر ان کے قریب سے گزرتے ان کو ڈر کر چینخ مارتے روڈ پر گرنے پر مجبور کیا۔ آئے اللہ، مر گئی! وہ کافی دیر سے گری تھی، اس لیے درد سے کراہی۔ انٹی آپ ٹھیک ہیں؟ عروسہ کیا یہ تم ہو؟ شاذم جلدی سے اسے اٹھانے میں مدد کرو، یہ میری بچپن کی سہیلی ہے الوینا بیگم اور ان کا خوبرو وجیحہ بیٹا جو اس راستے سے کسی کام کے حوالے سے گزر رہے تھے۔ گاڑی والے کو ایک عورت کو ٹکر مارتے دیکھ جلدی سے اترے، ان کی مدد کرنے کو آئے تھے۔ الوینا، اللہ کیا یہ تم ہو؟ عروسہ بیگم نے درد سے کراہنے کے باوجود ان کو دیکھتے محبت سے گلے لگایا تھا، جس پر شاذم نے سر نفی میں ہلاتے ان کا سارا گرا ہوا سامان سمیٹتے شاپر میں ڈالا۔ تمہیں چوٹ لگ گئی ہے یار، اس گاڑی والے کا اللہ بیڑا گرک کرے۔ چلو گاڑی میں بیٹھو، پہلے ہاسپٹل چلتے ہیں۔ الوینا بیگم نے فکر مندی سے ان کے ہاتھ پیر چھلتے دیکھے، ان کو اپنے ساتھ گاڑی میں بٹھایا تھا۔ وہ سارے راستے باتیں کرتے آئے تھے، ہاسپٹل میں چیک اپ کرواتے عروسہ بیگم انہیں زبردستی اپنے گھر لے آئی تھی۔ تم کب آئی یہاں پر؟ تم لوگ تو اور بھائی صاحب؟ الوینا بیگم نے گھر میں داخل ہوتے ان سے پوچھا تھا۔ شاذم نے لب کاٹتے سامان سے بھرے شاپ پر ہاتھ دیکھے تھے۔ ارے روبینہ بیٹا، جلدی باہر آؤ اور بھائی سے سامان پکڑو۔ بیٹا آپ اندر چلو اور ہاتھ منہ دھو لو، بس ابھی کھانا لگاتی ہوں۔ عروسہ بیگم اتنے خوبرو لڑکے کو خاموشی سے کھڑے دیکھتے پیار سے بولی تھی اور اپنی دوست کو لیے اندر کی جانب بڑھ گئی۔ تمہارا کیسے یہاں آنا ہوا؟ اس کے لاکھ منع کرنے کے باوجود بھی وہ کھانا کھلاتے اب چائے پیش کر رہی تھی۔ اس کے لیے لڑکی دیکھنے آئے تھے، ان کا گھر تو ملا نہیں، اپنی بچپن کی دوست سے مل لی۔ اب تم ہمارے گھر آؤ گی؟ الوینا بیگم نے پیار سے ان کا ہاتھ پکڑتے کہا تھا۔ ہاں کیوں نہیں، ضرور، تھوڑی دیر اور بیٹھتے، بس میری بیٹی ابھی آ رہی ہوگی، یونی میں پڑھتی ہے نا تو دیر سے چھٹی ہوتی ہے اس کی، بس اس کے لیے بھی رشتہ دیکھ لیا ہے، اگلی دفعہ کارڈ لے کر آؤں گی اور تمہاری لازمی آنا پڑے گا۔ وہ الوینا بیگم سے گلے سے لگتی بولی، انہیں خدا حافظ کہہ گئی تھی۔ مس لائبہ آپ ایک ہفتے سے یونی نہیں آئی تھی، کوئی خاص وجہ؟ پروفیسر نے گلاسز کے پار سے دیکھتے دیکھتے پوچھا تھا جو گمسمی سی بیٹھی ہوئی تھی۔ جی سر، گھر میں کچھ پرابلم تھی اس لیے۔ اس کی اداس آواز سنتے پروفیسر نے سانس خارج کرتے کلاس اسٹارٹ کی تھی۔ لیکچر کے اینڈ ہونے پر سب کلاس سے جا چکے تھے جب لائبہ نے اپنا سامان سمیٹتے پروفیسر کو باہر جاتے دیکھ آواز لگاتے روکا تھا۔ اسے اپنی جانب ایک کاغذ بڑھاتے دیکھ انہوں نے بھینے سکڑی۔ سر، وہ میری شادی ہے، ہو سکتا ہے کچھ دنوں کے لیے میں یونی نہ آ سکوں، سو لیو ہے یہ میری، لائبہ نے بچھے ہوئے چہرے سے کہتے کلاس سے باہر قدم بڑھائے تھے، جبکہ پروفیسر کتنے ہی لمحے اس کی غائب ہوتی پشت کو دیکھتے رہا۔ وہ دھڑکتے دل سے تیز تیز قدم اٹھاتے کمرے میں داخل ہوئی تھی، جہاں اس کی ماں اپنا سر تھامے روتے ہلکان ہو رہی تھی۔ امی یہ کیا کہہ رہے ہیں سب؟ کیا سچ ہے؟ وہ خود کو رونے سے باز رکھتے آنکھوں میں معصومیت لیے دلہن کی طرح سجی ان کے قدموں میں بیٹھی تھی، جس پر عروسہ بیگم نے روتے ہوئے اس کے گالوں پر اپنا ہاتھ سر پیٹا تھا۔ یہ کیا ہو گیا؟ وہ لوگ کیسے بارات لانے سے منع کر سکتے ہیں؟ اب میری بیٹی کا کیا ہوگا؟ یا اللہ مجھے موت دے دے۔ وہ اپنا سینہ پیٹتے خود کو اپنی بیٹی کی حالت کا ذمہ دار سمجھ رہی تھی۔ کیسی باتیں کر رہی ہیں امی، اللہ نہ کرے آپ کو کچھ ہو۔ آپ کیوں رو رہی ہیں؟ آپ کی غلطی تھوڑی ہے، پلیز چپ ہو جائیں، آپ کی طبیعت خراب ہو جائے گی۔ لائبہ نے اپنے آنسو فوراً صاف کرتے انہیں چپ کروانے کی کوشش کی تھی۔ سبھی ارد گرد موجود اس حسین لڑکی کی قسمت دیکھتے اسے طرز بھری نگاہوں سے دیکھ رہے تھے، جب کوئی کمرے میں داخل ہوتے ہی عروسہ بیگم کے گلے لگتے انہیں مزید رونے پر مجبور کر گیا۔ الوینا دیکھو کیا ہوگا میری بیٹی کے ساتھ،
انہوں نے بارات لانے سے منع کر دیا ہے۔ میری بیٹی کی زندگی برباد ہو گئی۔ کچھ کرو الوینا۔ وہ ان کے گلے سے لگے پھوٹ پھوٹ کر روتی سب کو مزید رلا رہی تھی۔ کیا ہو گیا ہے عروسا؟ کچھ نہیں ہوگا ایسا، رونا بند کرو۔ لائبہ میری بیٹی بھی تو ہے، میں بیاہ کر لے جاؤں گی اسے۔ ان کے الفاظ پر سبھی کو مانو سانپ سونکھ گئے۔ وہ پھٹی پھٹی نگاہوں سے انہیں دیکھنے لگی جو لمحے بھر میں اتنا بڑا فیصلہ کر چکی تھی۔ مولوی صاحب آئے اور لائبہ نے پھر خود کو ایک بار اسے کرسی پر بیٹھتے پایا تھا۔ دل 100 کی سپیڈ سے دھڑکتے باہر آ جانا چاہتا تھا۔ ہاتھ پیر بری طرح کانپ رہے تھے۔ وہ پہلے بھی ارینج میرج ہی کر رہی تھی، لیکن کم از کم لڑکے کو تو دیکھ چکی تھی، مگر اب کی بار نہ لڑکا جانتی تھی نہ ہی اس کے بارے میں کچھ بھی معلوم تھا، حتیٰ کہ نام بھی نکاح کے وقت ہی پہلی دفعہ سنا تھا، اور یوں لائبہ اچانک کسی انجانے شخص سے منسوب ہو چکی تھی جس کے بارے میں وہ جانتی نہیں تھی۔ وہ نکاح کے بعد رونے دھونے سے فارغ ہوتے ابھی سب سے مبارکباد وصول کر رہی تھی جب پیچھے کھڑے اپنی کچھ کزنز کی باتیں سنتے دوبارہ ڈر چکی تھی۔ کتنا خلوص ہے لائبہ کا شوہر، میں نے تو مذاقاً چھیڑا تھا، ایسے گھورا مجھے جیسے کچا چبا جائیں گے۔ ہو بیچاری لائبہ خود اللہ میاں کی گائے ہیں اور شوہر شیطان کا چیلا۔ اس کی کزنس نے لائبہ سے ہمدردی جتائی، جس پر وہ دل پر ہاتھ رکھتے لب کاٹنے لگے۔ وہ کیسے ایسے شخص کے ساتھ زندگی گزارے گی جو اتنا خلوص ہے؟ مانا کہ شادی اچانک ہوئی ہے، لیکن ایسے غصہ کرنا کیا صحیح بات ہے؟ اس کی ماں نے یہ شادی ویسے ہی اس کی جان اس کے تایا ابو کے غصیل بگڑے ہوئے بیٹے سے بچانے کے لیے کی تھی، لیکن کسے پتا تھا کہ جس سے شادی کی ہے وہ اتنا بھی غصیل نکلے گا۔ وہ روحان سے ہوئے سوچتی لب مروڑنے کی لگی۔ جب رخصتی کا سنتے اس نے دل میں دعائیں کرنی شروع کی تھی۔ امی کیا ابھی رخصتی ضروری ہے؟ میں تو انہیں جانتی بھی نہیں ہوں، لائبہ نے سو کرتے عروسا بیگم کے گلے لگتے کہا تھا، جس پر وہ بھیگی آنکھوں سے اس کا ماتھا چومتی اس کے معصوم چہرے کی جانب دیکھنے لگی۔ تم جانتی ہو نا لائبہ، تمہیں تمہارے تایا ابو کے بیٹے سے بچانے کے لیے میں نے اتنا بڑا قدم اٹھایا تھا، اور میں اچھے سے جانتی ہوں یہ بارات بھی انہی نے رکوائی تھی، اس لیے جتنی جلدی ہو سکے تمہیں اس گھر سے صحیح سلامت بیاہ دینا چاہتی ہوں۔ عزت سے تمہیں کسی ذمہ دار انسان کو سونپ دینا چاہتی ہوں تاکہ میری روح کو بھی قرار مل جائے۔ بس میری بچی حوصلہ کرنا، الوینا اور اس کا بوتا بہت اچھے ہیں، تھوڑی پریشانیاں ہوں گی مگر اللہ ہر مشکل کے بعد آسانی دیتا ہے۔ عروسا بیگم نے اسے نصیحت کرتے اس کے چہرے پر گھونگھٹ ڈالتے اسے وداع کیا تھا۔ شش، اتنا نہیں روتے بیٹا، طبیعت خراب ہو جائے گی۔ الوینا بیگم نے اپنے بیٹے کو لائبہ کے مسلسل رونے کی وجہ سے چڑھتے دیکھا تو پیار سے اسے گلے لگاتے پچکارا تھا، جس پر وہ سر ہلاتے اپنے لب دباتے مشکلوں سے اپنی آواز کو بند کرنے کی کوشش کرنے لگی۔ وہ مہمان کی صورت میں اس شادی میں شرکت کرنے آیا تھا اور اب دلہن بیاہ کے لے کر جا رہا تھا۔ غصے میں اسٹیئرنگ پر گرفت مضبوط کیے وہ سنجیدہ انداز میں گاڑی ڈرائیو کر رہا تھا۔ میں شادی نہیں کرنا چاہتا تھا، آپ کیوں ضد کر رہی ہیں؟ وہ جھنجھلاتے بولا، جس پر اس کی ماں نے پیار سے اس کا ہاتھ تھاما تھا۔ میں جانتی ہوں بیٹا کہ تم شادی کے چکر میں نہیں پڑنا چاہتے، مگر میری خاطر آج میری دوست کی بیٹی کی عزت رکھ لو۔ دیکھو بہت سالوں سے تمہاری شادی کی خواہش کر رہی ہوں، لیکن تم ہمیشہ میرے ارمانوں پر پانی پھیر دیتے ہو۔ آج تو اللہ نے میری دعا سن لی، جو لڑکی مجھے اتنی پسند ہے اسے بہو بنانے کا موقع مل رہا ہے، اور اب تو میں اپنی زبان بھی دے چکی ہوں۔ اپنی ماں کی بے عزتی کروانا چاہتے ہو؟ وہ اسے ایموشنل بلیک میل کرتے اپنے ساتھ کھینچتے اندر کی جانب بڑھی تھی۔ لائبہ کنفیوز ڈری ہوئی اس کے کمرے میں بیڈ پر بیٹھی انگلیاں چپکا رہی تھی، ہاتھوں میں موجود چوڑیوں کی کھنکن خاموش کمرے میں ایک مصروف شور مچا رہی تھی۔ دماغ میں موجود لاتعداد سوچوں کے زیر اثر وہ لاشعوری طور پر ابھی بھی چہرے پر گھونگھٹ اوڑھے بیٹھی تھی۔ ابھی بھی الوینا بیگم اسے اپنی بیٹی کے کمرے میں بٹھاتے پانی وغیرہ رکھ کر جا چکی تھی۔ کچھ نصیحتیں انہوں نے بھی اس سے کی تھی، جس پر ڈر اور دل کی غیر ہوتی کیفیت کی وجہ سے وہ خاصا دھیان نہیں دے سکی۔ ابھی وہ اپنے خیالوں میں گم تھی جب کمرے کا دروازہ کھلا تھا۔ اندر آنے والے نفوس کی محصور کن مردانہ سینٹ کمرے کو اپنے آغوش میں لے چکی تھی۔ اسے بیڈ پر بیٹھتے دیکھ اس نے گہری سانس خارج کرتے دروازے کو بند کرتے اس کی جانب قدم بڑھائے تھے، جبکہ اس شخص کے ہر قدم قریب آنے پر لائبہ کا دل اچھل کر حلق میں آ رہا تھا۔ بیڈ پر اس کے اپنے قریب بیٹھتے اس نے اپنے ہاتھ بڑھاتے لائبہ کا گھونگھٹ اٹھایا تھا۔ جب اسے دیکھ حیرانگی سے منہ کھول لیا۔ لائبہ نے اپنے چہرے سے گھونگھٹ ہٹتے دیکھ ڈرتے ہوئے اپنی آنکھیں میچی تھی۔ پلیز مجھے ٹچ نہیں کیجیے گا۔ شاذیب فاروقی جو اپنی ماں کی ضد کی وجہ سے ایک انجانے لڑکے سے نکاح کر بیٹھا تھا، گھونگھٹ اٹھانے پر سامنے اپنے ہی اسٹوڈنٹ کو آنکھیں بند کیے التجا کرتے پاتے شوق تو رہ گیا۔ سر آپ؟ دوسری طرف سے مکمل خاموشی پاتے لائبہ نے آنکھیں کھولی تو سامنے اپنے پروفیسر کو دیکھ کر حیران رہ گئی۔ مطلب اس کا نکاح پروفیسر سے ہو چکا تھا؟ کیا وہی الوینا آنٹی کے بیٹے تھے؟ کیا وہی تھے جس نے ان کی ماں کی جان بچائی تھی؟ اوف خدایا، یہ کیا ہو رہا ہے؟ لائبہ کو چکر سے آئے تھے۔ لائبہ تم؟ اوہ شٹ، آج تمہارا نکاح تھا؟ اوہ مائی گاڈ،
ये क्या हो गया? हकीकत तैयार होने पर शाजिम को ज़िंदगी का सबसे बड़ा झटका लगा था। अब इसे सब समझ आ रहा था। करीब से करीब मिल रही थी वो लड़की जिसके बारे में इसकी अम्मी तारीफ़ें करती नहीं खिलती थी। वो इसी की स्टूडेंट थी, वो जिसके घर में वो कितनी मरतबा चाय पीकर आया था मगर इससे मिल नहीं सका था क्योंकि वो यूनिवर्सिटी में होती थी। अरूसा आंटी की बेटी जिसका नाम लाइबा था, वो इसकी लाइक स्टूडेंट लाइबा थी। सर शुक्र अल्लाह कोई जान पहचान वाला निकला, वरना मैं समझी मैं तो गई। आई एम सॉरी, आपको इस तरह मुझसे शादी करनी पड़ गई। लाइबा ने शुक्र की सांस भरते कहा था, मगर गलती से सच निकलने पर जुबान दांतों तले दबाती फ़ौरन अपनी बात की तस्दीक करते इसकी तरफ देखने लगी, जो अभी तक हैरानगी में बैठा हुआ था। तो तुम्हारे साथ वो मसला हुआ था जिसके बारे में अम्मी मुझे बता रही थी, फैमिली प्रॉपर्टी इशू राइट? शाजिम ने लाइबा की आंखों में देखते पूछा था, जिस पर वो सर हाँ में हिला गई थी। मेरे ताई अब्बू मेरे बाबा की प्रॉपर्टी को हटाने के लिए ज़बरदस्ती मेरी शादी अपने बिगड़ेल जुनूनी बेटे से करवाना चाहते हैं, इसलिए ये सब। लाइबा ने नजरें झुकाते बताया था, जिस पर शाजिम ने सर हिलाया। अगर आपके अब्बू के नाम प्रॉपर्टी थी तो ऐसे क्यों रह रहे थे आप लोग? शाजिम ने इनके घर की हालत देखी थी, इसलिए ये सवाल पूछा कि आखिर को कितनी ही प्रॉपर्टी होगी जिस पर झगड़ा चल रहा है। हमारा घर? अरे वो तो धकावे के लिए है। बाबा के जाने के बाद अम्मी को प्रेशर दिया जा रहा था कि प्रॉपर्टी ताई अब्बू के नाम कर दी जाए। जब भी अम्मी ऐसी जगह में आकर रहने लगी ताकि किसी को हम मिल ना पाए, मगर ताई अब्बू ने हमें ढूंढ दिया और इस दिन एक्सीडेंट भी उन्होंने ही करवाया था, वरना मेरे बाबा की 2 कंपनियां हैं जिसे इनके वफादार मैनेजर चला रहे हैं। लाइबा ने सच्चाई बताते मुस्कुराकर इसकी जानिब देखा, मगर शाजिम को अभी भी तजस्सुस से अपनी जानिब देखते पाते इसे अपना मोबाइल खोलते इसे अपने बंगले की पिक्चर्स दिखाई थी, जहाँ वो अपने बाबा के मरने से पहले रहा करती थी। देख लें, ये असली ही है, एआई नहीं है। लाइबा ने मोबाइल इसकी जानिब करते कहा, जिस पर शाजिम को यकीन आया था वाकई वो सच कह रही है। दोबारा दोनों के दरमियान खामोशी हो जाने पर लाइबा ने ऑकवर्ड अंदाज में कमरा देखा था, सादा मगर कुशादा। वाकई वो इस फीके इंसान के मुताबिक कमरा था जिसमें कोई रंग नहीं था, सिर्फ सादगी थी। अचानक अपने और इसके दरमियान रिश्ता याद आने पर इसका हलक सूखा था। अब वो इसका शौहर हो गया था तो क्या वो इससे अपना हक लेगा? ये सोच ही जिस्म पर फर पड़ी चढ़ा गई थी। सर, आपको इस शादी से? लाइबा ने घबराते अपना दिल जाहिर करना चाहा, मगर अल्फाज साथ छोड़ रहे थे। वो चाहकर भी बोल ना पाई, मगर इसकी मासूम आंखें शाजिम को बहुत कुछ समझाती इसे घबराते बेड से उठने पर मजबूर कर गई। मुझे इस रिश्ते में कोई दिलचस्पी नहीं है, इसलिए अपने कपड़े चेंज करो और सो जाओ। और हाँ, यूनी में किसी को भी इस निकाह के बारे में नहीं बताना। शाजिम उसको तराशीदा हुस्न से नजरें चुराता बोला था। अभी वो बहुत छोटी थी इन सब चीज़ों के लिए। ऊपर से शाजिम खुद भी मैरिड लाइफ के लिए तैयार नहीं था, जबकि इसकी माँ इसे शादी का बोल बोलकर थक चुकी थी। मगर किस्मत का करना देखो, एक तो वो बड़ी बेदिली से इस शादी में गया था और जहाँ गया भी था इसी दुल्हन को ब्याह लाया। और चलो यहाँ तक भी ठीक था, अपनी ही क्लास के स्टूडेंट से निकाह कर बैठा। तो फिर आप भी कल टेस्ट नहीं लेना? शाजिम अपनी सोचों में ही था जब वो सुसु करती बोली। शाजिम को बेइख्तियार मुस्कुराने पर मजबूर कर गई, क्योंकि वो लग ही इतनी प्यारी रही थी। एक तो दुल्हन बनी अप्सरा से कम ना थी, ऊपर से इसकी ये मासूमियत, उफ, वो हसीना खाइल करने का हुनर रखती थी। शाजिम होश में आते अपनी सोचों पर खुद को लानत भेजता घूरते इसकी जानिब मुड़ा था। अगर टेस्ट अच्छा ना हुआ तो क्लास से बाहर कर दूंगा। इसके सर जुमले पर लाइबा की आंखें नम हुई थी। वो आज काफ़ी इमोशनल हो रही थी, इसलिए बात बात पर आंखों में नमी भर आई थी, जिस पर शाजिम घबराया। अब इसमें रोने की क्या बात है? तुम तो लाइक स्टूडेंट हो, टेस्ट तो याद होगा। शाजिम को समझ में नहीं आया कि कैसे कंफर्ट करे, इसलिए नरम लहजे में बोलता इसके थोड़ा नज़दीक आया था। यही तो बात है, इस लाइक स्टूडेंट को अपनी अनोखी शादी की वजह से याद करने का टाइम नहीं मिला। मेरे ग्रेड्स ख़राब हो जाएंगे अगर कल टेस्ट में फ़ेल हो गई तो। लाइबा ने गालों से आंसू साफ किए थे। अगर तुम्हारी शादी किसी और से होती तब भी तुमने फ़ेल होना था क्या? शाजिम प्रोफेसर था, इसलिए लॉजिक की बात की थी, जिस पर लाइबा ने इसकी आंखों में देखते बेड से कदम नीचे रखे। नहीं होती, क्योंकि मुझे शाम में ही इस आदमी ने कॉल करके बता दिया था कि वो लोग बारात नहीं लाएंगे, क्योंकि मेरे ताया अब्बू ने इन्हें मना कर चुके हैं। मगर मैं अब्बी को बताने की हिम्मत नहीं कर पाई और आपसे शादी हो गई। लाइबा ने इसको नज़दीक एक झटका देते अपनी ज्वेलरी उतारते अपने सूटकेस की जानिब कदम बढ़ाए थे। लाइबा फ्रेश होकर बाहर आई थी जब शाजिम को बेड पर बैठते गहरी सोचों में गुम देखते उंगलियां मरोड़ने लगी। समझ नहीं आया कि इसे मुखातिब कैसे करे। वो मैं कहाँ सोऊं? इसकी धीमी आवाज़ सुनते शाजिम ने नज़रें उठाकर इसकी जानिब देखा और कितने ही लम्हे देखता रह गया। वो ब्राउन कलर की सिंपल मगर स्टाइलिश कुर्ती प्लाजो ज़ेबे तन के गले में दुपट्टा डाले साफ शफाफ धुले हुए चेहरे के साथ शाजिम के दिल के तार हिला गई थी। ये पहली मर्तबा हुआ था कि शाजिम इसके लिए इस तरह के जज्बात महसूस करते खुद से घबराया था। क्या ये निकाह का असर था कि वो अचानक अलग रोशनी में देखने लगा?
وہ تم یہاں بیڈ پر سو جاؤ، میں صوفے پر سو جاتا ہوں۔ شاذم نے تکیہ اٹھاتے صوفے کی جانب قدم بڑھائے تھے، جس پر لائبہ کو برا فیل ہوا تھا کیونکہ وہ قربانی دے چکا تھا، جبکہ اصل کمپرومائز یہاں لائبہ کو کرنا چاہیے تھا۔ سر آپ بیڈ پر سو جائیں، میں صوفے پر سو جاتی ہوں، کوئی بات نہیں، آپ ویسے بھی صوفے پر پورے نہیں آ پائیں گے، لائبہ نے آگے بڑھتے اس کا راستہ روکتے کہا تھا کیونکہ صوفہ کافی چھوٹا تھا، لائبہ خود بھی اس میں فٹ نہیں ہو پاتی، لیکن کچھ تو کہنا ہی تھا۔ او نہیں، تم سو جاؤ۔ شاذم نے اس کے چہرے سے نظریں چراتے آگے بڑھنا چاہا جب اس کی نرم انگلیوں نے اس کی مضبوط کلائی تھامی تھی۔ شاذم کو مانو کرنٹ نے چھو لیا ہو۔ وہ حیرت سے پلٹا تھا، جس پر لائبہ چھینتی فوراً اس کی کلائی چھوڑ گئی۔ میں کہہ رہی تھی کہ ہم دونوں بیڈ پر سو سکتے ہیں، کافی بڑا بیڈ ہے، ویسے بھی کل یونی جانا ہے، اگر نیند پوری نہیں ہوئی تو سارا دن تھکن رہے گی۔ لائبہ نے لبکاتے حل پیش کیا تھا، جس پر شاذم نے پہلے بیڈ کو دیکھا، پھر اسے اور کچھ سوچتے سر ہاں میں ہلا دیا۔ وہ دونوں آکورڈ انداز میں بیڈ پر بیٹھے ہوئے تھے، کمرے میں یہ خاموشی دونوں کے جسم میں چھوپ رہی تھی۔ وہ اس دن کیا تمہارا کزن تھا جس سے ڈر کر تم بھاگ رہی تھی؟ شاذم نے خاموشی توڑنے کے لیے اس کے دماغ میں چلتے سوالوں کو آواز دی تھی۔ جی، ہم کافی سالوں سے ان سے چھپے ہوئے تھے، ایک دن پہلے ہی وہ مجھے دیکھ کر میرا راستہ روک چکے تھے، اس لیے اس دن انہیں یونی کے روڈ پر دیکھتے میں ڈر گئی تھی۔ لائبہ کی تھکن سے آنکھیں بند ہو رہی تھی، مگر نرم آواز میں وہ شاذم کو جواب دیتی جاگنے کی کوشش کرنے لگی۔ تو کوئی اور فلم؟ شاذم نے دوسرا سوال پوچھنا چاہا تھا جب اس کی گہری سانسیں سنتے گردن موڑ کر لائبہ کی جانب دیکھا، جو بچوں کی طرح لب مروڑے ہیڈ پوسٹ سے ٹیک لگائے سو چکی تھی۔ وہ واقعی بہت خوبصورت تھی۔ شاذم نے جھجکتے ہاتھ بڑھاتے اس کے چہرے پر آئے بالوں کی انگلی سے پیچھے کیا اور اپنی حرکت کا خیال آتے وہ خود پر قابو کرتے اس کی طرف کا لیمپ آف کرتا آنکھیں بند کر گیا۔ آج یونی جاؤ گی اب بھی؟ الوینا نے ان دونوں کو خاموشی سے ٹیبل پر بیٹھتے دیکھ لائبہ سے سوال کیا تھا، جو ایک نظر شاذم کو دیکھتے سر ہاں میں ہلا گئی۔ آج ٹیسٹ ہے، امپورٹنٹ، اس لیے جانا ضروری ہے، لائبہ نے چائے کا گھونٹ بھرتے ان کو بتایا تھا، جس پر وہ سر ہلا گئی۔ اچھا ٹھیک ہے، جلدی سے ناشتہ فنش کر لو، پھر شاذم کو اپنی یونی کا بتا دینا، یہ آپ کو راستے میں جاتے ہوئے یونی چھوڑ دیں گے۔ ویسے آپ کا شوہر بھی پروفیسر ہے، یونی میں پڑھاتا ہے، الوینا آنٹی نے پیار سے بتایا، مگر ان کے آخری جملے پر دونوں کو کھچکا لگا تھا۔ شاذم جو نوالا کھا رہا تھا ایک دم سے کھانسا تھا، جبکہ لائبہ کو یونی چھوڑنے کی بات پر کھچکا لگا۔ الوینا بیگم نے دونوں کو پریشانی سے دیکھتے ٹیشو پاس کرتے ان کو پانی کی آفر دی، جس پر وہ سر نفی میں ہلاتے ایک دوسرے کی جانب دیکھتے نظریں جھکا گئے۔ امی، یہ میری ہی اسٹوڈنٹ ہے۔ جی، یہ میرے پروفیسر ہیں۔ ان دونوں کے ساتھ بتانے پر الوینا آنٹی نے سر ہلایا، مگر بات سمجھ میں آنے پر شوق نظروں سے انہیں دیکھنے لگی۔ مطلب ایک ہی یونی میں آپ دونوں پروفیسر اور اسٹوڈنٹ ہو؟ ان کے حیران آواز میں پوچھنے پر دونوں نے سر ہلاتے انہیں ہنسنے پر مجبور کیا تھا۔ یہ تو خوشی کی بات ہو گئی، میں خواہ رات بھر پریشان رہی تھی کہ بچی کیسا فیل کر رہی ہوگی۔ لو، جان پہچان والا مل گیا، خیر سے اب عروسہ کو کال کرتے میں اسے خوشخبری دوں گی، ہم دونوں کی فکر ختم ہوگی۔ لائبہ کیسے یونی جائے گی؟ اب شوہر ہی پروفیسر ہیں تو پریشانی کس بات کی؟ الوینا بیگم خوش ہوتے اپنی جگہ سے اٹھتے انداز کی جانب بڑھ گئی۔ چلے، لائبہ کو کب کاٹتے دیکھ شاذم نے چیئر سے اٹھتے پوچھا تھا۔ اگر ہم ساتھ اندر گئے تو سب کو پتہ چل جائے گا سر، لائبہ نے اپنا خدشہ ظاہر کیا تھا، جس پر شاذم مڑتے اس کی جانب دیکھنے لگا۔ ہاں، اس نے اس بارے میں تو سوچا ہی نہیں تھا۔ ایک کام کریے گا، مجھے یونی سے کچھ پہلے چھوڑ دیجیے گا، ایسے کسی کو پتہ نہیں چلے گا، لائبہ نے آئیڈیا دیتے کہا، جس پر شاذم اس کے تھوڑے نزدیک آیا تھا۔ آپ نے مجھے اتنا بغیرت سمجھ رکھا ہے مس لائبہ کہ اپنی بیوی کو بیچ راستے میں چھوڑ دوں؟ اس کے اچانک اتنے قریب آتے بولنے پر لائبہ نے سانس روکتے اسے حیرت سے دیکھا تھا۔ ابھی رات میں ہی تو اس نے خود بولا تھا اسے کے لیے یہ رشتہ کوئی معنی نہیں رکھتا، تو صبح کیا ہو گیا؟ لیکن سر آپ لائبہ نے کچھ کہنا چاہا، جس پر وہ اس کی کلائی تھامتے اسے خاموش کر گیا۔ اپنا دماغ نہ لگائیں آپ، اس بات پر میں دیکھ لوں گا خود مجھے کیا کرنا ہے۔ وہ نرمی سے لائبہ کو اپنی جانب کھینچتا باہر کی طرف بڑھ گیا، جس پر اپنے کمرے کے دروازے پر کھڑی الوینا بیگم اور عروسہ، جو اس وقت ویڈیو کال پر تھی، اس منظر کو دیکھ کر مسکرائی تھی۔ شاذم نے یونی کے قریب ریسٹورنٹ کی پارکنگ میں کار پارک کی تھی، جو اس کے دوست کا تھا، اور وہاں سے لائبہ کے ساتھ وہ پیدل یونی گیا تاکہ کسی کو پتہ نہ چل سکے۔ آج ٹیسٹ نہیں ہوگا، سب بک نکالتے چیپٹر کی ڈائیگرامز کی پریکٹس کر سکتے ہیں۔ شاذم نے کلاس میں آتے لائبہ کی جانب دیکھتے کہتے اسے مسکرانے پر مجبور کیا تھا۔ اسے یوں مسکراتے دیکھ شاذم کے دل کے تار ہلے تھے۔ وہ لائبہ سے نظریں چراتا اپنے کمپیوٹر کی جانب بڑھا تھا۔ سر، کیا آپ ہماری ہیلپ کر سکتے ہیں؟ ایک گروپ نے ڈائیگرامز میں تھوڑی ہیلپ مانگی تھی، جس پر شاذم سر ہلاتے ان کے نزدیک گیا تھا۔
लाइबा की गैर इरादी नज़रें इनकी जानिब उठी थी। जहाँ इनकी क्लास की एक लड़की, जिसका मशहूर था कि इसे शाज़िम फ़ारूकी काफ़ी पसंद है, इसके बहुत नज़दीक खड़ी मुस्कुराते सर हिला रही थी। दिल में अजीब सी ठेस उठी थी। ये पहली मर्तबा था जब लाइबा ने इन दोनों के माबेन रिश्ते के नज़रिए से चीज़ों को देखा। होश में आओ लाइबा, क्या हो गया है? वो खुद को थप्पड़ मारती चेहरा मोड़ गई, लेकिन आंखें तब फटी जब अपने पेपर की हालत देखी, जो वो ज़ोर और गुस्से की वजह से फाड़ चुकी थी। आप लोगों को कुछ हेल्प चाहिए? अभी लाइबा अपनी सोचों में ही मगन थी जब अपने बिल्कुल करीब से शाज़िम की आवाज़ सुनते चौंकी थी। जी सर, क्या ये लाइन के बारे में बता देंगे? लाइबा से भी ड्रा नहीं हो पा रही। इसकी दोस्त ने पेपर शीट इसके सामने करते कहा था, जिस पर लाइबा ने इसके आंखें दिखाई थी। मिस लाइबा, आप मुझसे पूछ लेती, गुस्सा पेपर पर क्यों उतार रही हैं? बहुत सिंपल है, ये देखें। शाज़िम ने मुस्कुराते लाइबा की उंगलियों से पेन थामते इन्हें इस लाइन को ड्रा करके बताया, जिस पर लाइबा ने एक नज़र इनके करीब झुके शाज़िम के चेहरे पर डाली थी। वो वाकई काफ़ी हैंडसम था। हल्की शेव, तो नाक और ग्लास से छुपी आंखें जो ग्लासेस के बगैर ज़्यादा हसीन लगती थी। शाज़िम ने लाइबा का पहली दफ़ा फोकस किताबों से हटकर खुद पर महसूस करते आईब्रो उठाते इसे देखा था। इसे अच्छा लगा था लाइबा का खुद को यूँ देखना, मगर क्लास का ख्याल करते वो खुद इनसे पीछे हटते अपने कंप्यूटर की तरफ बढ़ा था। वो किसी को भी अपनी बीवी के किरदार पर बातें मनाने का मौका नहीं देना चाहता था। कैसा गुजरा आज का दिन आप दोनों का? आपने अपने फ्रेंड्स को बताया इस बारे में? अलमीना बेगम ने इन्हें एक साथ अंदर दाखिल होते हुए देख एक्साइटमेंट अंदाज में पूछा, जिस पर लाइबा ने एक नज़र शाज़िम को देखते नफ़ी में सर हिलाया था। क्यों भला बताना चाहिए था? वो क्या कहते हैं, फ्लेक्स करना चाहिए था? इनकी मुस्कुराती आवाज़ पर लाइबा ने नसें झुकाई थी। नहीं अम्मी, मैंने ही इन्हें मना किया था। बहुत बातें बनती हैं, आप इस सबको छोड़े खाना खिला दें, बहुत भूख लग रही है। शाज़िम ने सोफे पर गिरते कहा था, जिस पर अलवीना बेगम ने इसे चपेट लगाई। नलायक, पहली दफ़ा बीवी को लेकर बाहर निकले थे, कुछ खिलाया पिलाया नहीं बेचारी को, ऐसे ही सूखा सूखा घर वापस ले आए। इनके डांटने पर शाज़िम ने हैरत से इन्हें और फिर लाइबा को देखा। अम्मी पढ़ने गए थे, डेट पर थोड़ी गए थे। शाज़िम ने दलील दी, जिस पर उन्होंने दांत पीसे। शाज़िम, अपनी सूखी पेखी ज़िंदगी से बाहर निकल आओ, सच बोल रही हूँ मैं। अब तो शादी भी हो चुकी है और इंशाल्लाह कुछ ही दिनों में वलीमा भी रख रही हूँ। बीवी की जिम्मेदारियों को समझो, आइंदा ऐसा करता ना देखूँ तुम्हें। वो इसे आंखें दिखाते लाइबा को लेती वहाँ से जा चुकी थी, जिस पर शाज़िम ने मुंह खोले इन्हें देखा। वाकई इसके जहन में भी ये बात नहीं आई थी, क्योंकि इसने सारी ज़िंदगी कभी आउट ऑफ फोकस चीज़ें नहीं की थी। तो कैसे डेट मारने जाता, वो भी अपनी बीवी के साथ? अब इसमें मेरी अकेले की तो गलती नहीं, वो भी तो मुझे बोल सकती थी अगर इसे कुछ जानना। खाना पीना हो तो? शाज़िम ने टीवी खोलते खुद से कहा था, जिसे हौसला दे रहा हो। हाँ, वो अकेला गलत नहीं था। आप कील, आई एम सॉरी। लाइबा ने इसके बाहर निकलते ही कुर्सी से उठते कहा, मगर शाज़िम को शर्ट लेस देखते हड़बड़ाते चेहरा मोड़ गई। शाज़िम, जो इसे नीचे किचन में समझकर नहाकर निकला था, एकदम घबराया, मगर दिमाग में कुछ चुलबुला सा आया था। वो बगैर शर्ट पहने इसके करीब बढ़ा। क्या हुआ, कुछ कह रही थी? शाज़िम ने टावल से बाहर रगड़ते कहा, जिस पर लाइबा, जो सुर्ख गालों से लब काट रही थी, मुड़ी। ये सोचकर कि वो शर्ट पहन चुका है, मगर इसे अभी भी शर्टलेस देखते आंखें मीच गई। आप शर्ट पहन ले, फिर बात करते हैं, लाइबा ने अनार होते गालों के साथ कहा था। आवाज़ में हया और लर्जिश थी, जो शाज़िम को महसूस कर गई थी। इसकी महसूरकुन खुशबू अपने बेहद नज़दीक महसूस करते लाइबा ने हल्की से आंखें खोली थी, जिस पर शाज़िम मुस्कुराया। वो कद में लाइबा से काफ़ी लंबा था। आप बात कहें, मैं बाद में शर्ट पहन लूँगा। शाज़िम ने इसे छेड़ा था, जिस पर लाइबा ने इसकी तरफ देखने से ग्रेज करते पीछे टेबल पर रखे कुछ स्नैक देखे थे। आंटी ने कहा था आप ये टेस्ट करके बता दें। इसके हया से लबरेज पलके बार बार चुपकाना शाज़िम के दिल में हलचल मचा रही थी। शाज़िम ने झुकते चाय उठाते एक खून पड़ा था। लाइबा ने मौका देखते भागना चाहा, मगर इसके कलाई थामने पर वो ठहरते इसकी जानिब देखने लगी, जिस पर शाज़िम ने अपने अगले अमल से इसको हैरान कर दिया। शाज़िम के लबों ने नरमी से लाइबा के गाल को छुआ था। बहुत मज़े की बनी है चाय, बता देना। वो मुस्कुराते लाइबा को साकित करता वार्डरोब की जानिब बढ़ गया। लाइबा ने उंगलियों से अपना गाल छुआ, जिस समय मानो करंट के छोटे ब्लास्ट हो रहे थे। एक खूबसूरत सी मुस्कुराहट ने इसके लबों का अहाता किया था। वो बालों को कोनों के पीछे करते कमरों से बाहर आ गई। शाज़िम ने बाहर आते इसको कमरे से गायब देखते सिर नफ़ी में हिलाया था। चाय के एक घूंट ने ही इसे बता दिया था कि चाय इसकी माँ ने नहीं बनाई, यकीनन वो लाइबा ने ही बनाई होगी, और वाकई काफ़ी अच्छी चाय बनाई थी। वो मोबाइल निकालते सोफे पर बैठे मज़े से चाय के घूंट भरते आज के दिन के बारे में सोच रहा था, जो बाकी दिनों से कुछ मुख्तलिफ था। हाँ, लाइबा ने भी मुझे बचपन में काफ़ी तंग किया था। अरे लाइबा देखो, मैं भूल गई, रसमलाई बनाकर लाई थी, जल्दी से लेकर आओ। आज रूसा बेगम इनके घर दावत पर आई हुई थी, जिनकी वजह से रौनक लगी थी। लाइबा ने सर हिलाते कुर्सी से उठते किचन की जानिब कदम बढ़ाए थे। तुम भी जाकर इसकी हेल्प करवाओ।
अलमीना बेगम ने शाजिम की नज़रों को इसका ताक़ुब करते देखा था, इसलिए इसे जाने के लिए कहा था, जिस पर वो सर हिलाते एक्सक्यूज़ करता अपनी कुर्सी से उठे इसके पीछे चल दिया। कितने प्यारे लगते हैं ना ये दोनों एक साथ, अरूसा बेगम ने प्यार से देखते कहा था। हाँ, मगर मेरे बोंगे बेटे को हर चीज़ सिखानी पड़ेगी मुझे। साफ दिखती है इसकी आंखों में पसंद लाइबा के लिए, मगर खुद से कोई जो काम कर ले ये। अलवीना बेगम ने सर झटका था। जितनी वो चुलबुली और रोमांटिक थी, इतने ही इनके शौहर और बेटे बोंगे थे। कुछ इल्म नहीं था, टाइम दो, कुछ इनको सीख जाएंगे। अरूसा बेगम ने हंसते कहा। कबाब इनके प्लेट में डाला था। मैं कुछ हेल्प करवाऊँ? लाइबा को फ्रिज से रसमलाई निकालते देख शाजिम ने इसके करीब जाते कहा था, जिस पर वो सर हिलाते ऊपर रखी कटोरियाँ उठाने के लिए बोल गई। आपको मीठा पसंद है? शाजिम को रसमलाई तजस्सुस भरी नज़रों से देखते पाते लाइबा ने ड्राई नट्स इस पर सजाते पूछा था। कुछ खास नहीं, आपको? लाइबा को ट्रे में सब तरतीब से रखते देख शाजिम ने इसके हुस्न को नहारते ताप से टेक लगाते प्यार भरी नज़रों से इसे देखा। बहुत। मैं तो कभी के बार खाने के बजाय मीठे से पेट भर लेती, और अगर मीठा अच्छा ना हो तो मूड ख़राब हो जाता है मेरा। ये लें, टेस्ट करें। मेरी अम्मी बहुत मज़े की रसमलाई बनाती है। लाइबा ने कटोरी में थोड़ी सी रसमलाई निकालते चम्मच इसकी जानिब बढ़ाया, जिस पर शाजिम ने एक नज़र इसके चेहरे को देखा। फिर झिझकते इसके हाथों से रसमलाई खाई। अच्छी है। इसे इश्तियाक से अपनी जानिब देखते पाते शाजिम ने सर हिलाया था, जिस पर लाइबा ने मुस्कुराते इसी चम्मच से रसमलाई खुद भी छकते शाजिम के दिल में अनार चिल्लाए थे। अम्मी बेस्ट बनाती हैं। लाइबा ने ट्रे उठाते मुड़ते जाना चाहा, जब शाजिम ने इसकी कमर में हाथ डालते इसे रोका और हल्का सा झुकते इसके लबों के किनारे पर लगे दूध को उंगली से साफ करते अपने हाथों में डुबाए। लाइबा को शौक करते मुस्कुराते इसके साथ ट्रे लेते बाहर की तरफ जानी पड़ गया। अगर वो इसके दिल में खलबली मचा सकती थी तो शाजिम के पीछे रहता। सारा वक्त लाइबा बुलश करते नजरें झुकाए रखती, और जो गलती से नजरें उठा लेती शाजिम को अपनी ही जानिब देखते पाते दोबारा घबराती प्लेट पर नजरें मरकूज कर लेती। क्या हुआ लाइबा, गाल इतने लाल क्यों हो रहे हैं? तबीयत ठीक है बेटा, बस इस चीज़ की कमी थी। अलमीना बेगम के सवाल पर शाजिम ने मुस्कुराहट रोकने के लिए पास लबों से लगाए इसे देखा था, जो जल्दी से सर नफ़ी में हिलाते कमरे की जानिब भागी थी। इसे क्या हुआ? इसे यूँ अचानक जाने पर वीना बेगम परेशान हुई थी। अरे तुम छोड़ो, इसे ऐसी ही झल्ली है। वो जाओ बेटा, शाजिम ज़रा इसे देख लो। इस बार अरूसा बेगम ने इससे कहा था, जिस पर वो मुस्कुराते सर हिलाते लाइबा के पीछे भागा था। उफ, क्या हो गया है मुझे? मुझे नहीं, इन्हें क्या हो गया है? क्यों मुझे हार्ट अटैक देना चाहते हैं? लाइबा ने मुंह पर पानी मारते कहा था। शाजिम की नज़दीकियाँ वाकई इसके दिल पर असरअंदाज हो रही थी, जिस पर वो ना चाहते हुए भी इसे बीवी वाली नज़रों से देखने पर मजबूर हो चुकी थी। क्या वो? नहीं नहीं, मुझे पसंद तो नहीं करते होंगे। अब मैं क्या करूं? ओफ, वो अपने गालों पर हाथ रखते बाहर आई थी, मगर शाजिम को दीवार से टेक लगाए इसके इंतज़ार में खड़े देख चुकी। सब ठीक है? इंतहा परेशान हो रही थी। क्या हुआ, आप इतनी लाल क्यों हो रही हैं? शाजिम एक्टिंग करते इसके नज़दीक बढ़ा था, जिस पर लाइबा ने 2 कदम पीछे लेते इनके दरमियान फासला रखना चाहा था, मगर अफसोस पीछे दीवार होने की वजह से वो नाकाम ठहरी। मुझे चेक करने दे। नहीं, बुखार तो नहीं है। फिर ये गाल कैसा? शाजिम ने पुरइसरार मुस्कुराहट चेहरे पर सजाए इसके नज़दीक होकर इसके मस्तक को हल्के से छुआ था, जिस पर लाइबा साके दिल के साथ इसे देखने लगी। तुर्की में इस तरह बुखार चेक करते हैं। शाजिम अपने लबों से इसके माथे को छूते बोला। लाइबा को हैरान छोड़ते कमरे से जा चुका था। ये मुझे ज़रूर हार्ट अटैक देना चाहते हैं। लाइबा ने अपना दिल थामते सोफे पर बैठते खुद को शांत किया था, जो शाजिम की हरकतों की वजह से बाहर आने को बेताब था। लाइबा, इस चैप्टर के बारे में कुछ समझा सकती हो? मैं एब्सेंट था इसलिए, शारिक ने लाइबा के करीब जाते बोला था, जिस पर वो मुस्कुराते सर हिलाते इसे बैठने के लिए बोल गई। वो पढ़ने में काफ़ी अच्छा था, इसलिए अक्सर उसका शारिक और लाइबा किसी न किसी चीज़ में एक दूसरे की हेल्प कर दिया करते थे। शाजिम जो लाइब्रेरी किसी काम से आया था, इन दोनों को किसी बात पर मुस्कुराते देख मोतियाँ भीज गया। दिल में आग सी लगी थी। वो लंबी लंबी सांस लेते एक बुक लेने दूसरी शेल्फ की जानिब बढ़ा। वो खुद को इस चीज़ से बाअसर जाहिर करना चाहता था, मगर नज़रें मुसलसल इन दोनों पर टिकी हुई थी। और हद तो तब हो गई जब शारिक ने लाइबा के हाथ से पेन लेते इसे कापी पर कुछ लिख कर दिखाते मुस्कुराने पर मजबूर किया था। ये हरकत सिर्फ शाजिम करता था, लाइबा के हाथ से पेन लेना, वरना वो किसी का भी पेन नहीं लेता था। और अब शारिक को करते देख दिल में भांपर से जलने लगे थे। वो दांत पीसते बुक टेबल पर पटकता लंबे लंबे डग भरते बाहर से चला गया, जिस पर लाइब्रेरियों में मौजूद सब इसे कंफ्यूज नज़रों से देख रहे थे। कौन है जो इतने गुस्से में बुक पटक कर गया है? शारिक ने किसी को जाते देख पूछा, जिस पर वो कंधे उचकाने गया। घर के सारे रास्ते हत्ता के खाने पर भी शाजिम का मुँह फूला हुआ था। लाइबा ने नोट किया था
मगर बोला कुछ नहीं क्योंकि वो काफ़ी गुस्से में लग रहा था। वही बात हुई है यूनी में? बर्तन समेटते अलवीना बेगम ने लाइबा से पूछा था, जिस पर वो सरनफी में हिला गई। फिर इतना गुस्सा क्यों आ रहा है इसे तो कभी मुंह नहीं फैलाता। वो कंधे उचकाते बोलती किचन की जानिब बढ़ गई। लाइबा ने कमरे में आते शाजिम की जानिब देखा, जो भुनिए स्केरे टीवी देख रहा था। वो टाइम देखती टेबल की जानिब बढ़ते अपनी बुक्स खोल गई। कमरे में ऑकवर्ड खामोशी थी, सिर्फ टीवी की आवाज़ ही सुनाई दे रही थी। लाइबा ने शाजिम को एक नज़र देखते मुखातिब किया था, आप मुझे ये समझा देंगे? लाइबा की आवाज़ पर शाजिम ने बगैर इसकी जानिब देखे अपना फ़ोन उठाया था। मुझे नींद आ रही है। इसकी सर्द आवाज़ पर लाइबा ने भूंवे सिकरी, मगर आप तो टीवी देख रहे हैं। एक सवाल समझा दें, आगे मैं खुद समझ लूँगी। लाइबा ने कुर्सी से उठते करीब आते कहा था, शारिक से जाकर समझ लो, वो अच्छा समझा देगा। शाजिम ने गुस्से से कहते तकिए पर से रखते आंखें मूंदी थी। लाइबा के दिमाग में अचानक झुमका सा हुआ था। तो क्या वो लाइब्रेरी में इन्हें देख चुका था? क्या वो इन दोनों से जेलस हो रहा था? वो हल्का सा मुस्कुराई और रिमोट उठाते टीवी बंद कर दिया। टीवी क्यों बंद किया? शाजिम ने आवाज़ बंद होते सुनते दोबारा उठते टीवी ऑन किया था, जिस पर लाइबा को इसके अंदाज पर मज़ीद हंसी आई थी। तो इसके जेलस होने और नाराज़गी जिताने का ये तरीका था। ठीक है, मैं कल शारिक से ही समझ लूँगी। लाइबा ड्रामेटिक अंदाज में अपनी बुक्स समेटती बोली थी, जिस पर शाजिम ने दांत पीसे। कोई ज़रूरत नहीं है, अभी समझो। बुक्स इधर लेकर आओ। शाजिम ने गुस्से से देखते चेहरे से चादर हटाते बोला, जिस पर लाइबा ने मुस्कुराहट रोकने के लिए लब खाते थे और किताबें लेकर इसके पास आई थी। अगर आप जेलस हो रहे थे तो मुझे बता दें, मैं आइंदा वो काम ना करने की पूरी कोशिश करूँगी। लाइबा की नरम आवाज़ पर शाजिम ने इसकी जानिब देखा था। गुस्सा पल में थमा था। मैं आप पर कोई पाबंदी नहीं लगाना चाहता, बस थोड़ा गुस्सा आया था। मैं नैरो माइंडेड पर्सन नहीं हूँ। ऑफकोर्स आगे बढ़ने के लिए हर किसी से राब्ता रखना ज़रूरी है, मगर हदूद कायम रखना भी ज़रूरी है। शाजिम ने किताब को खोलते धीमे लहजे में कहा था, ऐसे तो किसी पर भी हदूद की पासदारी ज़रूरी है प्रोफेसर। लाइबा को आज क्लास का सीन याद आया था, इसलिए आईब्रो उचकाकर कहते शाजिम को मुस्कुराने पर मजबूर किया था। अच्छा, कैसे फ़ैसला रखना चाहिए, एक्सप्लेन कर सकती हैं आप? शाजिम ने बुक्स को साइड करते इसके नज़दीक झुकते कहा था, जिस पर लाइबा थोड़ा पीछे खिसकी थी। इसके नाकाम कोशिश पर शाजिम पुरइसरार सा मुस्कुराते मज़ीद इसे तंग करने की खातिर अब बाकायदा इसके अतराफ में हाथ रखते इसके करीब हुआ था। इतनी दूर काफ़ी है? इसके सवाल करने पर लाइबा ने थूक निकलते इससे नज़रें फेरी थी। शाजिम की हरकतें इसका दिल धड़का रही थी। ज़रूर इतनी ही नज़दीकी कायम रखिएगा हर किसी स्टूडेंट के साथ, और इंशाल्लाह कल ही आपको प्रोफेसर के ओहदे से इस्तीफ़ा देना पड़ जाएगा। लाइबा ने जब इसकी छेड़खानी बर्दाश्त ना हुई तो मुँह फैलाते तकिए पर सर रखते चिढ़ते बोली। शाजिम को भरपूर कहका लगाने पर मजबूर कर गई। ओफ लड़की, कितनी खतरनाक बद्दुआएं दे रही हो। अपने शोहर को शर्म करो। कुछ में अपनी बीवी के इतने नज़दीक नहीं आता, किसी और स्टूडेंट के नज़दीक जाऊंगा। शाजिम पीछे हटते बोला, जिस पर लाइबा ने गुस्से से इसका कॉलर पकड़ते इसे अपनी जानिब खींचा। खबरदार अगर किसी लड़के के इतने नज़दीक गए। इसके मासूम गुस्सील आंखों पर शाजिम ने हैरत से इसे जेलस होते देखा था। वो तो मजाक में से छेड़ रहा था, यहाँ तो वो सीरियस ही हो गई थी। वरना क्या करेंगे आप मैडम? इसकी बीवियों जैसी अदाएं देखते शाजिम की आवाज़ गंभीर हुई थी। चैलेंज कर रहे हैं मुझे आप? लाइबा ने आंखें छोटी करते इसे देखा था, जो इसे अंदर एक्साइटमेंट कर रहा था। तो आप क्या करेंगी, मैं बस ये जानना चाहता हूँ। शाजिम ने जिस बात से भारी होते लहजे के साथ इसकी आंखों में देखते कहा। लाइबा ने बगैर इसे सोचे समझने का मौका दिए थोड़ा सा उठकर इसकी गर्दन पर दांत गाड़ते शाजिम को हैरान किया था। इसकी मोतियों जैसे दांत का मीठा सितम वो मुस्कुराहट रोकते सहता सुरूर में आंखें मूंद गया, क्योंकि ये पहली मर्तबा था जब लाइबा की तरफ से पेशकश की गई थी। कुछ मिनट इस पर गुस्सा निकालने के बाद वो पीछे होते अपने कारनामे पर मुस्कुराई थी। बस इतना गुस्सा? डोंट यू थिंक हर एक्शन का रिएक्शन भी होता है मिस लाइबा? शाजिम ने आईब्रो उचकाकर कहते लाइबा को हैरान किया था, जिस पर शाजिम की अगली हरकत पर उछली। हाँ, नो सर, हाँ। शाजिम ने लाइबा की गर्दन के गिर गुदगुदी मचाते इसे मचलने पर मजबूर किया था। इसकी खिलखिलाहट शाजिम के कानों में रस खोल रही थी। ये पहली दीवार थी जो इन दोनों के दरमियान गिरी थी। आज के लिए इतना ही मिस लाइबा, क्या आप फाइल्स मेरे ऑफिस में ला सकती हैं? शाजिम ने गहरी निगाहों से इसे देखते कहा, जिस पर लाइबा ब्लश करते सर हिलाते अपनी चीज़ें जमा करने लगी थी। आजकल सर कुछ अलग बिहेव कर नहीं कर रहे। जब देखो नजरें लाइबा पर होती हैं इनकी। क्लास की वही मशहूर लड़की ने दांत पीसते कहा, जिस पर इसकी दोस्तों ने भी सर हिलाया था। शाजिम ने घड़ी देखते दोबारा नज़र दरवाजे पर डाली थी। 10 मिनट गुजर चुके थे। लाइबा अभी तक ऑफिस नहीं आई थी। मजीद 5 मिनट गुजरते से बेचैन कर गए थे। वो अपनी कुर्सी से उठकर ऑफिस से बाहर आया था, कहीं कंटीन में तो नहीं रुक गई। इसने खुद से कलाम करते एक चक्कर कंटीन का भी लगाया, मगर इसे वहाँ ना पाते वो दोबारा क्लास की जाने बढ़ा। जब यूनी के हाल में वो
وہ اس میں سے لائبہ کو تیز قدموں کے ساتھ بھاگتے دیکھ وہ فکرمندی سے اس کی طرف بڑھا، مگر سامنے کے منظر نے اس کا خون کھلایا تھا۔ کوئی لڑکا لائبہ کے نزدیک کھڑے اس سے بات کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ شاذم نے متیا بھیجتے اس کی قدم جانب بڑھائے تھے۔ جواب دو مجھے لائبہ، میں کچھ پوچھ رہا ہوں۔ اس لڑکے نے آواز بلند کرتے لائبہ کا ہاتھ تھامنا چاہا تھا، جس پر کسی نے اس کا ہاتھ بیچ میں روکتے دور دھکیلا تھا۔ خبردار، اگر میری بیوی کو ہاتھ بھی لگایا، یہی ہاتھ توڑ دوں گا تمہارے۔ وہ دھار تین کے نزدیک آتی کسی ڈھال کی طرح اسے اپنے پیچھے چھپا چکا تھا۔ بیوی، لڑکے نے تو شادی سے منع کر دیا تھا نا، یہ شادی کیسی ہوئی؟ سمیر نے آنکھیں نکالتے دوبارہ اس کا ہاتھ پکڑنا چاہا، مگر شاذم اس کے ہاتھ کو مروڑتا اس کی کمر سے لگاتے سمیر کو رہنے پر مجبور کر گیا تھا۔ وارن بھی کیا تھا میں نے، اور شادی سے بھی ہو تجھے کیا، نکل یہاں سے۔ اپنے ارد گرد اسٹوڈنٹس کا مجموعہ لگتے دیکھ اس نے سمیر کو پیچھے دھکیلتے کہا، جس پر وہ دانت پیستے ان دونوں کو گھورتے لمبے لمبے تک بھرتے چلا گیا تھا۔ آپ نے یہ کیا کیا؟ اس کی کپ کپاتی آواز سنتے شاذم نے سانس خارج کی اور اسٹوڈنٹ کو دیکھتے اس کی ایک لائٹ تھامتے پرنسپل آفس کی جانب بڑھا تھا۔ ابھی کہ وہ دونوں اندر داخل ہی ہوئے تھے جب پہلے سے سمیر کو وہاں بیٹھتے دیکھ شاذم نے جبڑے پیسے۔ یہ میں کیا سن رہا ہوں شاذم، یونیورسٹی میں کیا چل رہا ہے؟ آپ نے اپنی ہی اسٹوڈنٹ سے شادی کر لی؟ پرنسپل کی حیران آواز سنتے لائبہ نے آنکھیں میچی۔ سمیر نے شیطانیت سے مسکراتے اسے دیکھا، اب دونوں کی خوب بدنامی ہونے والی تھی۔ تو کیا صرف شادی کرنا گناہ ہے؟ شاذم نے آئی برو اچکاتے پوچھا، جس پر پرنسپل دانت پیستے اس کے قریب آئے تھے۔ گناہ یہ ہے کہ مجھے اس بارے میں کیوں نہیں بتایا؟ ہاں، اور مٹھائی کہاں ہے میری؟ میرے فیورٹ اسٹوڈنٹ نے اپنی اسٹوڈنٹ سے شادی کر لی اور مجھے ایک مٹھائی کا ڈبہ نصیب نہیں ہوا، کنجوس انسان۔ ان کے قریب آتے شاذم کو گلے لگا کر ڈانٹنے پر لائبہ اور سمیر دونوں حیران ہوئے تھے۔ اور تم محاشے، ہمت کیسے ہوئی میری یونیورسٹی میں آ کر بدمعاشی کرتے تماشا لگانے کی؟ سیکورٹی، اس کے اچھے سے خاصی تواضع کرتے اسے باہر نکال کر پھینکو۔ پرنسپل کا آرڈر دینے پر گارڈز اور پیون نے مل کر چیختے چلاتے سمیر کو اٹھاتے یونیورسٹی سے باہر پھینکا تھا۔ اب راز فاش ہو ہی گیا تھا تو گھر دعوت پر کب بلا رہے ہیں؟ پرنسپل کے مسکراتے پوچھنے پر شاذم نے سر نفی میں ہلایا تھا۔ سر، ویسے تو نئے نویلے جوڑے کو لوگ اپنے گھر دعوت پر بلاتے ہیں، آپ خود انوائٹ ہونا چاہتے ہیں، وہ بھی ہمارے گھر؟ واہ سر، شاذم طنز کیے بغیر نہیں رہ سکا تھا۔ ہاں تو تمہارا کون سا ہر کام روایتی انداز میں ہوتا ہے؟ جب ریت تم بدل دیتے ہو تو مجھے بھی دعوت پر بلا ہی لو۔ ان کے ڈھیٹ پنے کی حد تھی جس پر شاذم نے ہتھیار ڈالتے تھے۔ لائبہ کو خاموشی سے اپنے ہاتھوں کی جانب دیکھتے پاتے شاذم نے جلدی جانے کی اجازت لی تھی۔ ہاں ہاں، گو گو انجوائے، وہ ہنستے کہتے لائبہ کے گالوں کو سرخ کر گئے۔ شاذم نے آفس سے نکلتے وقت پر اعتمادی سے لائبہ کی کلائی تھامتے قدم رینکنگ ایریا کی جانب بڑھائے تھے۔ سب آنکھیں پھیرے چمیا گویا کر رہے تھے۔ سونے پر سہاگا دھڑلے سے ہاتھ تھامنا بہت کچھ واضح کر رہا تھا۔ شاذم اب مزید اس چیز کو راز نہیں رکھنا چاہتا تھا۔ اس نے نکاح کر لیا تھا، کوئی گناہ نہیں۔ وہ اس وقت کانفیڈنٹ نہیں تھا، مگر لائبہ سے محبت ہونے پر اسے اس شادی کو پبلک کرنے کا حوصلہ مل گیا تھا۔ وہ کسی بھی قیمت پر اس لڑکی کو کھونا نہیں چاہتا تھا۔ وہ اس کی بیوی تھی، اس کے لیے قابل احترام اور قابل محبت بھی تھی۔ آپ یہیں رہیں، میں گاڑی لے کر آتا ہوں۔ شاذم نے نرمی سے اس کی کلائی چھوڑتے اسے رکنے کے لیے بولا تھا۔ لائبہ ویسے ہی شوق میں تھی، اس لیے سر ہلا گئی۔ وہ خود سے یہ سب کچھ کر رہا تھا، لائبہ کے لیے یہ بھی بہت تھا۔ گھر آنے کے بعد لائبہ کو خاموش دیکھتے شاذم نے کھانے کے بعد اس سے بات کرنے کا سوچا تھا۔ اتنی خاموش کیوں ہوں؟ اچھا نہیں لگا میرا رویہ، میرا یوں ریویل کرنے کا ہمارے رشتے کو؟ شاذم نے دروازہ بند کرتے اس کے نزدیک آتے پوچھا، جس پر لائبہ نے نرم نگاہوں سے اس کی جانب دیکھا تھا۔ ایسی بات نہیں ہے، بس کچھ چیزیں ہیں جس کا ڈر ہے، مجھے ٹیچر اسٹوڈنٹ کی وجہ سے کمپلیمنٹ ہو سکتے ہیں۔ لائبہ کے خدشہ ظاہر کرنے پر شاذم نے سانس خارج کی تھی۔ اس کی فکر چھوڑ دو، آنٹی کو کال کر کے میں نے آج وہ واقعے کے بارے میں بتایا ہے، وہ کیس کرنا چاہتی ہیں پراپرٹی کا۔ آئی تھنک تمہیں جانا چاہیے۔ شاذم نے نرمی سے اس کی کلائی سے ہلائی تھی۔ لائبہ نے سانس خارج کرتے اس کے کندھے پر سر رکھتے آنکھیں مونڈی تھی۔ تمہاری ہمت کیسے ہوئی ہمارے خلاف جانے کی؟ یہ ہمارے خاندان کی پراپرٹی ہے، میرے بھائی کی کمپنی پر اس کے وارث نہ ہونے کی وجہ سے میرا حق ہوگا، تایا ابو نے چلاتے کہا تھا، جس پر روسا بیگم ہنسی۔ خوش فہمی ہے آپ کی، میرے شوہر نے یہ پراپرٹی میری بیٹی کے نام کی ہے۔ اگر آپ لوگ میرے شوہر کے گزرنے کے بعد ہمارے ساتھ وہ زیادتی نہ کرتے تو شاید میں آپ لوگوں کو ایک کمپنی دے بھی دیتی، لیکن اب ہرگز نہیں۔ میری بیٹی اب شادی شدہ ہو چکی ہے، اس لیے یہ کمپنی اس کے ساتھ اس کا شوہر بھی ہینڈل کرے گا، تو کوئی اور اس وراثت میں حصہ دار نہیں ہو سکتا، سمجھے؟ روسا بیگم کے دھرنے پر انہوں نے آنکھیں پھاڑتے نے دیکھا۔ لائبہ اور شاذم دونوں ایک دوسرے کا ہاتھ تھامے وکیل کے آفس میں داخل ہوئے تھے۔ بالکل ٹھیک کہا، اور اللہ کے کرم سے میرے شوہر بزنس میں میچر کیے ہوئے ہیں، اب سے کمپنی کا ہول یہ خود سنبھالیں گے، ہے نا حبی؟
लाइबा ने मुस्कुराकर सब पर इसकी अहमियत जताते मोहब्बत भरी निगाहों से शाजिब की जानिब देखा था, जो मुस्कुराते सर हिला गया। ये मेरे सारे डॉक्यूमेंट्स हैं वकील साहब, आप इसे कोर्ट में जमा करवा सकते हैं। मेरे पास बिजनेस एडवर्टाइज़र की भी डिग्री है, अगर किसी को मदद चाहिए हो तो बता सकते हैं। ताया सुसर जी आपको फ्री में एडवाइस भी दे सकते हैं, आपके डूबते हुए बिजनेस को बचाने के लिए। शाजिब ने उतरा कर इनके जानिब देखते इन्हें मजीद आग लगाई, जिस पर ताया अबू इन सबको घूरते तनफन करते यहाँ से वॉक आउट कर गई। थैंक यू बेटा, रूसा बेगम ने शाजिब का कंधे पर हाथ फेरते कहा था, जिस पर वो सर नफ़ी में हिलाता इनका हाथ चूम गया। नहीं आंटी, आप मुझे अपना बेटा समझती हैं, भी शुक्रिया कैसा, ये तो मेरा फ़र्ज़ था आपका दामाद होने के नाते। शाजिब ने एक नज़र लाइबा को देखते मुस्कुराते कहा, जिसकी आंखों में आंसू भर आए। वो कितने सालों से इन सबको डील करने के लिए अपने ताया अबू से छपकते रह रहे थे, मगर शाजिब ने कुछ ही दिनों में इनका ये मसला हल करवा दिया था। घर वापसी पर लाइबा को मुसलसल खुद को देखते पाते शाजिब ने आईब्रो उचकाते इसे देखा। क्या हुआ, ऐसे क्यों देख रही हो? शाजिब ने मोड़ काटते गाड़ी को स्लीव किया था। देख रही हूँ आप कितने हैंडसम लगते हैं साइड पर वाइल से। वैसे थैंक यू आज के लिए, लाइबा ने मुस्कुराते लहजे में कहा, जिस पर शाजिब ने गला खंकारा था। थैंक यू किसी और तरीके से भी बोल सकती हैं आप। वो अपने गाल की जानिब इशारा करते लाइबा को ब्लश करने पर मजबूर कर गया। इसे गाड़ी रोकते बाहर जाते देख वो कंफ्यूज हुई थी, मगर शाजिब को फूलों का बुके हाथ में थामे वापस आते देख हैरान हुई। गुलाब बहुत लोग देते हैं, ट्यूलिप एक फूल के लिए। शाजिब ने अपनी तरफ से बहुत रोमांटिक लाइन बोलने की कोशिश की थी, मगर बुरी तरह फेल हुआ था। लाइबा को कंफ्यूज नजरों से खुद को देखते पाते इसने लबकाते, समझ नहीं आया क्या? वो मैंने सोचा कुछ रोमांटिक बोलूं। सॉरी। शाजिब ने झपटने बालों में हाथ फेरते कहा, जिस पर लाइबा ने हंसते इसके गालों पर लब रखते इसे हैरान किया था। वो शाजिब से फूलों का बुके थामती मुस्कुराते चेहरों विंडो की तरफ मुड़ोड़ गई। वो वैसे मुझे थैंक यू फील नहीं हुआ, दोबारा कर सकती हैं आप? पूरा नहीं मानूंगा मैं, शाजिब ने अपने बालों में हाथ फेरते बोला। इस बार लाइबा इसकी अदाकारी पर खिलखिलाकर हंसी, इसके गाल पर दोबारा लब रखते ब्लश करते विंडो की तरफ देखने लगी थी। शाजिब ने मुस्कुराते रेडियो ऑन करते गाड़ी स्टार्ट की। दिल संभल जा ज़रा, फिर मोहब्बत करने चला है तू, दिल यहीं रुक जा ज़रा, फिर मोहब्बत करने चला है तू, जिस राह पे है घर तेरा अक्सर मैं वहाँ से हूँ गुज़रता, शायद यही दिल में रहा तो मुझको मिल जाए क्या पता, क्या है ये सिलसिला जानो ना मैं न जानूँ ना, दिल यहीं रुक जा ज़रा फिर मोहब्बत करने चला है तो। रेडियो में बजता गाना इनके हालात की अक्कासी करता दोनों के एक साथ मुस्कुराने पर मजबूर कर रहा था। शाजिम का अपना हाथ पकड़ते क्लच पर रखते लाइबा ने आंखों में जुगनू लिए इसकी जानिब देखा था, जब अचानक बारिश शुरू होते माहौल को मज़ीद रोमांटिक बना गई। बारिश पसंद है आपको? गाड़ी में दोबारा शाजिम की भारी आवाज़ गूंजी थी, जिस पर लाइबा ने हल्के से सर हिलाया था। शाजिम ने अपने घर के नज़दीक पार्क की जानिब गाड़ी रोकते इसकी तरफ भाग कर आते दरवाज़ा खोलते लाइबा को हैरान किया था। ये क्या कर रहे हैं आप? रात के वक्त पार्क में किसी को भी ना देखते इसने हैरत से पूछा, जिस पर शाजिब ने इसका हाथ थामते इसे गाड़ी से बाहर खींचा था और इसकी कमर में हाथ डालते घुमाया था। गाड़ी में से गाने की आवाज़ बाहर तक आ रही थी। इनकी खिलखिलाहट हंसी इस बारिश में गूंजते इर्द गिर्द में खुशियाँ बिखेर गई। क्या वाकई कुछ अचानक हुए वाक़यात इतने हसीन भी लग सकते हैं? लाइबा ने इसके बाहों में इससे रूहानी गाने पर नाचते हुए सोचा था। शाजिब ने इसको अपने पैरों पर खड़ा करते नाज किया था। बारिश मुसलसल बरसती मोहब्बत को मज़ीद गहरी करती जा रही थी। यह था इस प्यारी सी कहानी का इख्तिताम। कुछ चीज़ें हमारी सोच के बरक्स होती हैं, कुछ रिश्तों में वक्त सबसे बड़ी शर्त होती है। मोहब्बत कोई भी कर सकता है, लेकिन मान देना, इज्जत करना, खुद पर बर्तरी देते इस मकबर करना रिश्ते को सबसे मजबूत तोड़ बनाता है। जो मुश्किल वक्त पर भी टूटने से मना कर देती है, तो मोहब्बत से ज़्यादा वफादारी और इज़्ज़त करना सिखाना हमारी अव्वलीन तरजीह होनी चाहिए। ये कहानी भी हमें यही सबक देती है। धीमे कदम भी इन चाहे रिश्ते कामयाब बना देते हैं। सब्र से काम लिया जाए तो हर काम सहल हो जाता है। कहानी कैसी लगी इसका इज़हार कमेंट में ज़रूर करिएगा, और मज़ीद दिलचस्प कहानियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। शुक्रिया।